बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नियो वॉर जोन में खुश आमदीद। मैं हूँ हिना सलमान और मैं हूँ फैजान बट। नाजरीन, जो एपिसोड्स इंडिया ने शुरू की थी 7 और 8 मई को, वो उसका अंजाम आज हो चुका है। पाकिस्तान ने भारत के ऊपर जवाबी वार कर दिया है और ऐसा वार किया है कि अब इंडिया का जो मीडिया है और जो इंडियन इंटेलिजेंस है वो हाथ खड़े करके बैठ गई है। इस तमाम तर सूरत हाल पर जो सिचुएशन बनती नजर आ रही है, आलमी मीडिया इसके ऊपर कैसे नजर रखे हुए है और आगे क्या फ्यूचर इसका हो सकता है, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं, हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं नजम अली खान साहब, सीनियर तज्जियाकार। साथ ही साथ इस्लामाबाद से हमारे साथ होंगे ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद जावेद बलोच और सीनियर तज्जियाकार रऊफ कलासरा साहब। सर, पहले आपकी जानब आना चाहूंगा नजम साहब, जिस तरह की सिचुएशन शुरू हुई 6 और 7 मई की रात से और उसके बाद आज 10 मई है, ये 4 दिनों में जो सिचुएशन बनी है, पाकिस्तान का क्या रोल है और आलमी मीडिया इसके ऊपर क्या नजर रखे हुए है? देखिए, आलमी मीडिया तो सारी चीज़ों को मॉनिटर कर ही रहा है और सारी सूरत हाल उसके सामने है, लेकिन मैं पाकिस्तान की कौम को मुबारकबाद देना चाहता हूँ। इस वक्त हम जिस सूरत हाल में बैठे हुए हैं, जिस इत्मीनान के साथ बैठे हुए हैं, जिस सुकून के साथ ट्रांसमिशन कर रहे हैं, शायद आप इंडियन चैनल्स को देखें तो आपको वहाँ पर वो सूरत हाल नज़र ना आए। उनको ठीक ठाक किस्म की मिर्चें लगी हुई हैं। मुझे तो ये लगता है कि शायद उनकी कुर्सियों में से कील निकल आए हुए हैं, उनसे बैठा नहीं जा रहा, उनसे बोला नहीं जा रहा, उनके मुँह से थूक निकल रहे हैं, वो हज़ियान बक रहे हैं, उनको पता नहीं चल रहा उन्होंने कहना क्या है। मैं एक चैनल देख रहा था, वो सरगोदा एयरबेस पर अपना कब्जा करवा रहे थे, मैं दूसरे को देख रहा था, वो 5 एयरबेसिस पर कब्जा करवा के बैठे हुए थे। बिल्कुल वही सूरत हाल है जो एक रोज़ पहले उन्होंने कराची में जब हमला करवाया, नेवी का नेवल कॉम्प्लेक्स उड़ाने की बात की गई और बंदरगाह पे बात की गई। इसी तरह उन्होंने लाहौर में कहा कि हमने लाहौर में उड़ा के रख दिया है, लाहौर की बंदरगाह पे कब्जा कर लिया सर, लाहौर की बंदरगाह पे भी उन्होंने कब्जा कर लिया था। तो इस वक्त तो जो भारत का मीडिया है वो तो इस वक्त बिल्कुल ही पागल हो चुका हुआ है। लेकिन आपने अभी थोड़ी देर पहले उनके जो प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी भारत की तरफ से जो ऑफिशियल की गई, वो अपनी औकात में और अपने उस जो है उसमें आ गए हैं, वापस उनके हवास ठिकाने आ गए हैं। पाकिस्तान जो 22 अप्रैल से कहता चला आ रहा है कि भाई बात कर लो, मुज़ाकरात कर लो, तहकीकात कर लो, वो अब उसके ऊपर आ गए हैं। अच्छा, हुआ बुनियादी तौर पर यह है कि पहला गरूर तो ये टूटा। सबसे पहले इनका ख्याल ये था कि राफेल तैयारों के ज़रिए ये पाकिस्तान की जो एयर फोर्स है इसको दबा लेंगे और बड़ी आसानी के साथ पाकिस्तान में घुस भी आएंगे, हमले भी करेंगे। वो गरूर इनका राख बन गया, मलबा बन गया, निशान इबरत बन गया। उसके बाद इन्होंने जो दूसरा S-400 अपना मिलिट्री का जो दिफाई सिस्टम इन्होंने ख़रीदा हुआ था, इसके ऊपर इनका बहुत बड़ा गरूर था। तो पाकिस्तान ने ये सारी चीज़ें देखी और ये वाकई जो इनका जो डिफेंस सिस्टम है और जो मुख्तलिफ डिफेंस सिस्टम इन्होंने ख़रीदे हुए हैं, इसमें S-400 जो है 400 किलोमीटर तक इसकी रेंज थी कि ये अपने हदफ का और एक वक्त में कोई 36 अहदाफ को ट्रैक और 12 पे जो था रिएक्ट कर सकता था और 30 किलोमीटर की बुलंदी तक। पाकिस्तान ने बड़ी आसानी के साथ, ये जो 22 अप्रैल से लेके अब तक बड़ी आसानी के साथ 100 से ज़्यादा साइट्स को टारगेट कर लिया था। और अभी भी मैं आपको बताऊं कि हमने कोई 12, 15, 18 से ऊपर साइट्स को पूरी तरह हिट नहीं किया। अभी भी हमारे पास 80 से ज़ायद साइट्स मौजूद हैं और पाकिस्तान इस चीज़ के लिए तैयार है कि अगर आप ये समझते हैं कि आप गुंडागर्दी कर सकते हैं, आप बदमाशी कर सकते हैं, आप हमला कर सकते हैं, तो करके देखो। अभी तुम्हें उसका 5वां 7वां हिस्सा भी जवाब नहीं मिला और तुम्हारे मुल्क की इस वक्त तक रिपोर्टेडली 70% अवाम तक बिजली की सप्लाई बंद हो चुकी हुई है। तुम्हारा डिफेंस सिस्टम उड़ चुका हुआ है, तुम्हारे राफेल तैयारे जो हैं वो तुम बिठा चुके हुए हो, तुम्हारे जितने सारे गरूर थे वो खाक में मिल गए हैं। तो फिर तुम करके देख लो। अभी जो बात की जा रही है, देखिए पाकिस्तान शुरू से ही जंग नहीं चाहता था, पाकिस्तान इस वक्त भी जंग नहीं चाहता, लेकिन कोई हमारे बच्चों को मारे, कोई हम पर दहशतगर्दी के हमले करे और चाहे ये हमले करने वाला पाकिस्तान के अंदर हो, चाहे उसका तल्लक BLA से हो या वो भारतीय फौज से हो, बाहर से हो, उसे तो नहीं छोड़ा जाएगा। ये बात तो बिल्कुल वाज़ेह हो, अंदरूनी हो या बैरूनी हो, दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। अगले मरहले के लिए अभी वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जो खिताब करेंगे, मैं इस्लामाबाद मुख्तलिफ दोस्तों से बात कर रहा था कि क्या पॉइंट्स क्या है, हिकमत अमली क्या है। तो हिकमत अमली बिल्कुल वाज़ेह है। पाकिस्तान
امن چاہتا ہے لیکن وہ امن جو ہے سرنڈر کر کے نہیں، وہ اس کی بنیاد پر نہیں ہوگا۔ بالکل نجم صاحب، آپ اسلام آباد میں دوستوں سے بات کر رہے ہیں، ہم بھی اپنے اینالسٹ جو کہ اسلام آباد میں ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں ان کی جانب چلتے ہیں۔ رؤوف صاحب، جس طرح سے ابھی نجم ولی خان کی آپ بات سن رہے ہیں کہ ہم نے جس طرح سے ان کو جواب دیا ہے، یہ بات تو طے ہو چکی ہے کہ اٹس ناٹ دا جیٹ اٹس دا پائلٹ ہو میٹرز۔ وہ کہتے ہیں کہ رافیل طیارے تو آپ نے خرید لیے، 9 بلین یا جتنے بلینز کے خرید لیے، وہ جنون، وہ پیشن، وہ حب الوطنی، وہ کہاں سے خرید کے لائے گی بھارتی فوج جو کہ پاکستانیوں میں موجود ہے اور پاکستان کے ہر شہری کے خون میں موجود ہے؟ جی بہت شکریہ۔ میں یہ سمجھتا ہوں ذاتی طور پر کل رات سے ہم یہ ساری ڈیولپمنٹس جو انفولڈ ہوئی ہیں اور جس طریقے کے پاکستان پہ اٹیک کیا گیا اسپیشلی راولپنڈی کے بالکل ان دا ہارٹ آف راولپنڈی، اور اتنا ایک ڈیرنگ اٹیک جو انڈیا نے کیا ہے، تو لگ رہا تھا کہ شاید اٹس اے فری فال، اور یہاں پہ شاید پاکستان میں کوئی ان کو کوئی جواب دینے والا نہیں ہے، رسپانس دینے والا نہیں ہے، لہٰذا انڈینز نے دے گاٹ انکریجڈ بوسٹ کہ ہم جائیں گے، اور اس پہ میرا خیال ہے پاکستانی عوام کا یا میڈیا کا یا لیڈرشپ کا اس کا ریئیکٹ کرنا بڑا نیچرل بھی تھا اور یہ فطری بھی تھا۔ جتنے لوگ بھی جنگ کے خلاف ہوں، لیکن جب آپ کا گھر اگر اس میں ہو، اگر اس میں ڈینجر میں ہو، اگر خطرے میں ہو، تو ہر بندہ یہ اپنی فورسز کے ساتھ کھڑا ہوگا، چاہے مطلب دنیا کا کوئی بھی ملک ہو، کوئی بھی عوام ہو، وہ چاہے انڈینز ہوں، پاکستانی کہیں بھی ہوں، آپ نے اپنے ساتھ یہ کھڑا ہونا ہے، تو ان کو سپورٹ ہونی آپ نے دینی ہوتی ہے۔ اور جو سب سے بڑی چیز جو میں دیکھ رہا، اگر مجھے کنکلوڈ کرنا ہو کہ جنگ شروع کیسے ہوئی ہے، کس وجہ سے ہوئی ہے، تو آئی ول نیم 2 پارٹیز۔ ایک میں سمجھتا ہوں کہ انڈین میڈیا، اور دوسرا میں سمجھتا ہوں رفیل، کہ جب سے رفیل آئے تھے، میں دیکھ رہا تھا 2019 سے جب لاسٹ ٹائم ہماری ڈاگ فائٹ ہوئی تھی انڈیا پاکستان کی، تو اس کے بعد انہیں یہ فیل ہوا تھا کہ شاید ہمارے پاس ویپنز نہیں ہیں، ہمارے پاس وہ شاید اتنی وہ کہتے اسٹیٹ آف دا آرٹ کوئی اگین وہ ٹیکنالوجی نہیں ہے، وار ٹیکنالوجی نہیں ہے ہمارے پاس، یہ رشینز میڈ اسلحہ ہے، پرانا ہے، لہٰذا انہوں نے اپنے آپ کو ڈیولٹ کیا۔ فرانس سے انہوں نے جہاز لیے، انہوں نے 60,000 کروڑ کے انہوں نے لیے، 36 لیے، پھر امریکن سے اسلحہ لیا، پھر انہوں نے اسرائیل سے اسلحہ لیا، اور اپنے آپ کو اکوپ کر کے وہ سمجھا کہ اب ہم اس پوزیشن میں ہیں کہ پاکستان کو کسی وقت ہم ٹیک اوور کر سکتے ہیں اور پاکستان پہ جا کر حملہ کر سکتے ہیں۔ سو میں ہی سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑا جو ان کا اوور کانفیڈنس جس کو سمجھتے ہیں، جہاں سے وہ دنیا میں کسی کی بات سننے کو تیار نہیں تھے، پاکستان نے بڑی ریزنبل بات کی تھی، بڑی انتہائی، جس کو پوری دنیا میں اپریشیٹ کیا گیا ہے کہ آپ بیٹھیں، کوئی اس پہ تحقیقات کریں، دنیا میں آپ اس کا جسٹس کا بھی کوئی سسٹم ہے، ایون ماس مرڈرر ہوتے ہیں تو بھی ان کو عدالت میں پیش کیا جاتا ہے، کوئی پراسیکیوشن ہوتی ہے، کوئی وہاں پہ کوئی جج بیٹھتا ہے، کوئی وکیل بیٹھتا ہے، کوئی ثبوت دیے جاتے ہیں، کوئی کراس کوشچننگ ہوتی ہے، آپ اس کو یہ کرنے کے بعد یہ فیصلہ کر لینا پھر آپ نے کیا کرنا ہے۔ اب یہ تو وہی ہو گیا کہ جب پھر یہ ایکسپریس میں اتنا بڑا ہماری ہے کیونکہ بہت سارے ہمارے فوجی جوان اور دیگر ہمارے سویلینز نے جانیں دی، تو پاکستان کو اگر پاکستان کا دعویٰ کہ ہمارے پاس ثبوت ہیں، ان کے پاس الیکٹرانک ثبوت بھی ہیں، ان کے پاس ٹیپنگ بھی ہے اور ان کو ساری چیزیں، لیکن پاکستان نے دنیا اٹیک لانچ کر دیا کہ اس پہ انڈیا پہ کر دیا۔ دنیا بھر میں اس طرح کی وارز ہو جاتے ہیں، سم ٹائم نان اسٹیٹ ایکٹرز پوری دنیا میں اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ تو نہیں ہوتا کہ آپ کسی ملک پہ فوری طور پر یہ حملہ کریں۔ اچھا، انہوں نے اپنے آپ کو ایکویٹ کیا، جو میں سمجھتا ہوں جے شنکر صاحب کی آپ گفتگو سنے، جب انہوں نے ان یورپینز کو کہا کہ جناب آپ ہمیں لیکچر نہ دیں، آپ واز نہ کریں، اگین جو آپ خود کام کرتے ہمیں کیوں منع کر رہے ہیں۔ اب ذرا ان کا کانفیڈنس لیول دیکھیں، وہ یہ ازیوم کر رہے تھے کہ جیسے یورپینز نے یا انہوں نے امریکنز نے اس پہ عراق پہ اور افغانستان پہ اٹیک کیے اور انہیں کسی سے کوئی ضرورت نہیں پڑی تھی کسی سے پوچھنے کی، سو انڈیا از ان اے پوزیشن کہ وہ پاکستان پہ اٹیک کرے اور اس کو کسی سے کہیں پہ پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ سو ایک تو رفیل میں سمجھتا ہوں ان کو بڑا بوسٹ ملا کہ ہم کہ اب ہم کر سکتے ہیں جو ہمیں 2019 میں ایک امبیرسمنٹ ہوگی اب نہیں ہوگی۔ دوسرا یہ آپ کا انڈین میڈیا ہے، یہ انڈین میڈیا جو انہوں نے جس طرح کی رپورٹنگ کی ہے اور اپنی عوام کو، پبلک کو، اور اتنی بڑی آپ کی 1.5 ارب کی آبادی کو جھوٹ بولے ہیں، وار انہوں نے ہسٹیریا کریٹ کیا ہے، انہوں نے جس طریقے کا وہاں پہ انوائرمنٹ پیدا کیا ہے۔ اور مجھے یاد پڑتا ہے کہ اس میں اگر میں پڑھ رہا تھا کہ یہ جو آپ کی ورلڈ وار سیکنڈ شروع ہوئی تھی، اس میں جہاں پہ دیگر فیکٹر سے ایک مین فیکٹر یہ بھی تھا کہ وہاں پہ یورپین میڈیاز نے، اگر میڈیا نے یہی رول ادا کیا تھا جو آپ نے ابھی وہاں انڈیا میں دیکھا ہے، اور اس کو ورلڈ وار سیکنڈ شروع کرانے میں بلیم کیا جاتا ہے کسی حد تک کہ میڈیا نے ٹانٹس کرنے شروع کر دیا یورپین ممالک کو، جنہوں نے یہ فرسٹ ورلڈ وار لڑی تھی، کہ یہ دیکھیں جی فلاں نے ہمیں اس وقت ہمارے علاقے پہ قبضہ کر لیا تھا، فلاں نے بم مارے، تم نے کیا کیا؟
اب اس کے بعد 2.5 کروڑ کوئی بندہ مارا گیا تھا ورلڈ وار سیکنڈ میں، یہ میڈیا کی فرینزی کی وجہ سے، میڈیا کی رپورٹنگ کی وجہ سے۔ اب ہم نے وہی کام انڈیا میں دیکھا، اور آج انڈین خود ان کو چیک کر رہے ہیں، ان پہ بات کر رہے ہیں، اور پاکستانی میڈیا کو زیادہ ریزنبل، زیادہ ٹروتھفل، زیادہ بیلنسڈ، مطلب ہمارے آپ ان کو سکرینز دیکھ لیں، ہمارے ہاں کوئی اس طرح کا جنگوازم نہیں تھا، کوئی ہمارے ہاں گالی گلوچ نہیں ہو رہی تھی، ہمارے ہاں کوئی نیم کالنگ نہیں ہو رہی تھی، لیکن انڈینز کو چینلز کو دیکھ کے، جیسے ابھی انہوں نے بھی کہا، نجم بھائی نے بھی کہا ہے، مطلب 5 منٹ دیکھ لیں، مجھے تو خود فیل ہونا شروع ہو گیا کہ یار میں شاید اکیلا گھر میں بیٹھا ہوں، باقی تو شاید پورا پاکستان ہیز بین ٹیکن اوور، اور یہ قبضے ہو گئے، کوئی پاکستان میں بچے کیوں نہیں ہے۔ اتنی آپ اس لیول پہ جا کے اپنے ملک قوم کو آپ یہ مس گائیڈ کریں گے، مس لیڈ کریں گے، ان کو جنگوازم کی طرف لے کے جائیں گے، وار کی طرف لے جائیں۔ الٹیمیٹلی کیا ہوا؟ آپ نے اٹیکس کیا، پاکستان نے اٹیکس کیا، بات چیت پہ آنا کہ مطلب بات چیت کی شروع ہو گئی ہے دنیا کے ملک کا، اب تحقیقات کی بات ہوگی۔ بھئی یہی بات تو 2-3 ہفتے پہلے آپ کو آفرز کیا، پوری دنیا کہہ رہی تھی کر رہے ہیں، تو نہیں مانے۔ تو بہرحال میرا خیال ہے سے میں پھر بھی کہتا ہوں، شکر کرتا ہوں کہ انڈیاز میں بہت بڑی بالکل آپ بات کر رہے ہیں، سینسیشنلزم پہ بات کر رہے ہیں، سینسیشنل رپورٹنگ پہ بات کر رہے ہیں، اور بھارت کی طرف سے میڈیا کنسرنز کے اوپر بات کر رہے ہیں، سینسیشنل رپورٹنگ کی گئی ہے، غلط ڈس انفارمیشن پھیلائی گئی ہے۔ لیکن میں رخ کروں گی جاوید بلوچ صاحب آپ کا، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بھارت کو کتنا بڑا ڈینٹ پڑا ہے پاک یہ جو آپریشن ہوا ہے؟ دیکھیں، جب یہ نور خان ایئر بیس پہ اٹیک ہوا رات کو، اور ہماری جو شورکوٹ بیس ہے وہاں پہ اس نے میزائل داغے، اور مرید ایئر بیس پہ جو ہے تو اس کو ناکام بنایا گیا، اور الحمدللہ ہمارا جو ڈیفنس سسٹم تھا اس نے اس کو ناکام بنایا، اور ہمیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکا وہ۔ اس کے بعد جو DGISPR کی ایک بڑی شارٹ بریفنگ جو ہے آپ کو یاد ہوگی کہ انہوں نے کہا تھا کہ بس اب دیکھنا کہ ہمارا جواب کیا ہوگا۔ تو اس کے تھوڑی دیر بعد ہی یہ خبریں آنا شروع ہو گئیں کہ ہماری جوابی کارروائی جو ہے وہ شروع ہو گئی تھی، اور ہم نے صرف ایک مقام پہ جو ہے انہوں نے تو میزائل داغے یہاں پر پنڈی میں گرے، مختلف علاقوں میں جو ہے اس نے وار کیے، لیکن ہم نے جو ہے کسی ایک جگہ پہ وار نہیں کیا۔ ہم نے زمینی کارروائی بھی کی، ہم نے فضائی کارروائی بھی کی، اور ہم نے اس کی جو ویب سائٹس تھیں وہ بھی ہیک کر لیں، جو اس کا جو نظام تھا، اس کا جو سسٹم تھا بجلی کا، وہ بھی سارا ہیک ہو گیا، اور پورا جیسے نجم بھائی نے پہلے بتایا آپ کو کہ مور دین 80% جو ان کا ایریا تھا وہ سارا اندھیرے میں ڈوب گیا۔ اور ان کی جو پہلا جو وار کیا تھا JF-17 نے، وہ SU-400 جو اس کا میزائلس اپنا اس کا جو ڈیفنس سسٹم ہے اس کو جیم کیا گیا، اس کو تباہ کیا گیا، اور اس کے بعد پھر یہ باقی ساری کارروائی جو ہے وہ سامنے آتی ہے۔ تو مور دین 20 سائٹس جو ہے وہ ان کو نشانہ بنایا گیا ایٹ اے ٹائم۔ پھر آپ دیکھیں کہ آپ کا جو انڈین ڈیفنس پروڈکشن کا سسٹم ہے وہ ہیک ہو گیا، آپ کی جو سرکاری ویب سائٹ تھیں وہ ہیک ہوگی، اس کا ڈیٹا جو ہے وہ ہیک ہو گیا، وہ فار سیل لگ گیا اس کی ویب سائٹ پہ۔ تو جو 2019 کا واقعہ ہوا تھا نا ابھی نندن کا، اور جیسے کلاسا صاحب نے کہا کہ رافیل جو ہے وہ آگے، اور پھر انہوں نے کہا کہ بس اب جو ہے جو مرضی کر لیں۔ تو اس وقت آپ کو یاد ہے کہ مودی نے کہا تھا کہ اگر ہمارے پاس رافیل ہوتے تو یہ نہ ہوتا اور وہ نہ ہوتا، تو اب تو رافیل آ گئے تھے۔ اور جو انہیں واک اوور ملا تھا 2019 میں کہ ابھی نندن کو گرا کے فینٹاسٹک چائے پلا کے اسے نہلا دھلا کے اور کپڑے پہنا کے اچھے سے وہ واپس کر دیا گیا تھا، لیکن اس دفعہ جو ہے نا وہ اسی چکر میں تھے کہ ہم کارروائی کر لیں گے، ہم اٹیک کر لیں گے، اور ہمیں کوئی ایسا واک اوور مل جائے گا، کوئی ایسے لوگ جو ہے وہ مختلف کنٹریز بیچ میں آ جائیں گے اور پاکستان کو روک لیں گے۔ آلدو پاکستان سے رابطے بھی ہوئے مختلف ممالک کے، لیکن جو UN چارٹر کے مطابق ہمارا حق تھا جواب دینے کا وہ ہم نے استعمال کرنا ہی تھا، اور ہم نے استعمال کیا، اور ہم نے کوئی اتنی بڑی جو ہے وہ کوئی بڑی کارروائی نہیں کی۔ ہمارے یہ تو جو ہمارا میزائل سسٹم ہے فتح 1 اس کو ٹیسٹ کیا گیا، اور اس نے اتباعی پھیلا دی۔ ہمارے جو JF-17 ہے اس نے اپنا سارا سسٹم ان کا تباہ کر دیا۔ جو ہمارے ایئر فورس کے جو سسٹم ہے اس نے اس کو ہیک کر لیا۔ ابھی تو آغاز ہوا ہے، اور ابھی اگر اس کی سمجھ میں نہیں آتی انڈیا کے، تو پھر اس کا انجام جو ہے جیسے ہم نے کہا تھا کہ آغاز تم کرو گے اور اس کا اختتام جو ہے ہم کریں گے۔ ابھی تو یہ آغاز ہوا ہے، اس کا اختتام جو ہے ہم جب ہوگا تو پھر انڈیا دیکھے گا کہ انڈیا کے پاس بچا کیا ہے۔ اب جو صورتحال ہے، اب جو خبریں وہاں سے آ رہی ہیں وہ بالکل ان کا
पूरा सिस्टम कोलैप्स कर गया है। जो मेजर एयर बेस हैं वो सारे डिस्ट्रॉय हो चुकी हैं, और अब उनकी आवाम जो है वो उनसे पूछ रही है कि भाई इतना डिफेंस बजट, इतने राफेल आपके पास, इतना इंटेलिजेंस एजेंसी आपके पास और इतनी बड़ी फौज आपके पास, वो क्या कर रही थी? वो अब सवाल उठा रही है इनकी आवाम जो है, और वो उनको जवाब दे हैं कि अब ये इतना बड़ा सिस्टम जो खरीदा गया था, इतना बड़ा बजट जो लिया गया था, वो किस लिए था? फिर जो मीडिया पे जो है वो उसने रोल प्ले किया। अब वही मीडिया जो है जो उछल रहा था, जो कूद रहा था और स्टिक के साथ मैप बना के इस्लामाबाद दिखा रहा था कि इस्लामाबाद खुदा न खासा जो है वो तबाह हो गया, कराची जो है वो उस पर कब्जा किया जा रहा है, लाहौर पे जो है वो किया जा रहा है, तो अब वो मीडिया कहाँ पे है? जी बिल्कुल। सर एक सवाल मैं पूछना चाहूँगी, आप सारे इधर तज्जिया कर बैठे हुए हैं, इतनी बड़ी आईटी इंडस्ट्री, इतने बड़े आईटी एक्सपर्ट, साइबर हैकिंग हो गई, क्या ये कितना बड़ा डेंट है भारत की तरफ? देखें, ये जो हैकिंग हुई है, मैंने कहा ना, ये पूरा मेरी किसी से बात हो रही थी 2 दिन पहले, और मैं उनसे पूछ रहा था कि हमारी कार्रवाई हो क्या सकती है, हमारा जवाब जो है वो हो क्या सकता है। तो उन्होंने बड़ी अच्छी बात की कि उन्होंने कहा ये एक पैकेज डील होगी, और ये एक पैकेज होगा, ये कोई जो है वो एक कार्रवाई नहीं होगी कि हम फ़िज़ा में कार्रवाई करेंगे, या हम जो है हमारी जो पाक फौज के जवान हैं वो लाइन ऑफ कंट्रोल पे कार्रवाई कर रहे हैं, जवाबी कार्रवाई हो रही है। ये जब हम जवाब देंगे तो एक पूरा पैकेज जो है वो जाएगा, और इस पूरे पैकेज में आपने देखा कि उनका सिस्टम भी सारा कोलैप्स हो गया, उनकी जो एयरपोर्ट्स हैं, जो उनकी एयर बेसेस हैं वो भी डिस्ट्रॉय हो गई, उनका जो डिफेंस सिस्टम था वो भी तबाह हो गया, उनके जो मेजर साइट्स थी वो भी जो है वो हैक कर ली गई, और अब वहाँ पे मेजर साइट्स को हैक किया गया और मुख्तलिफ जो इंस्टॉलेशंस थे उन पर हमला किया गया। स्टेप बाय स्टेप जो है एक स्ट्रेटेजिक जो प्लान पाक फौज ने बनाया था उसके मुताबिक चले। नजम साहब, आपकी जानिब आना चाहूँगा, जिस तरह से अब ये सिचुएशन बन रही है और उसके बाद अब आलमी मीडिया देखा जाए या आलमी जो कुव्वतें हैं, अमेरिका की बात की जाए, यूरोपीय यूनियन की बात की जाए, G7 की बात की जाए, UN की बात की जाए, अलबत्ता अगर अब हमारे जो दोस्त ममालिक हैं, चाइना, तुर्किया या दीगर ऐसे सऊदी अरब ममालिक, अब वो मुफाहमत की तरफ बात कर रहे हैं कि अब बातचीत से मामले को हल कर दिया जाए। एक मिसाल देना चाहूंगा कि एक छोटा बच्चा एक बड़े बच्चे को जब मार रहा होता है तो छोटे बच्चे को रोका नहीं जाता, जैसे ही एक बड़ा बच्चा हाथ उठाने लगे तो उसको सारे रोकने आ जाते हैं। तो सिचुएशन कुछ ऐसी बनी है कि पाकिस्तान ने जिस तरह का वार किया है अब सारे रोकने आ रहे हैं। नहीं फिजान, पहली बात तो मैं ये वाज़ेह कर दूं कि ये छोटे बड़े बच्चे वाली बात अब नहीं रही। जिस तरह फेंटी लगाई गई है और जिस तरह आप ये देखिए कि $7 बिलियन के मुकाबले में $77 बिलियन बजट वाले को नथ डाली गई है, इसके बाद अब ये बात नहीं रही। और जहाँ तक आलमी बरादरी की बात है, पूरी की पूरी आलमी बरादरी में कोई एक मुल्क ऐसा नहीं है जो ये ना कह रहा हो कि पहलगाम की तहकीकात की जाए। देखिए पाकिस्तान का मुतालबा क्या है, पाकिस्तान का सिर्फ एक मुतालबा है कि आप पहलगाम की तहकीकात करें, पता करें कि उसके अंदर कौन था। ये कैसे यार मुमकिन है कि 2:20 पर दहशतगर्दी ख़त्म होती है, 6 किलोमीटर दूर आपका पहलगाम का पुलिस स्टेशन है, और आप 10 मिनट के अंदर अंदर जो 2:30 पर FIR 22 तारीख को दर्ज करते हैं, उस FIR में आप कहते हैं कि बैरूनी आकाओं की इमा पर किया गया। ये तो सब कुछ अब वाज़ेह है ना कि आपका पहले से प्री प्लान था। दहशतगर्द वहां पर 200-300 किलोमीटर अंदर गए कैसे, वहां से निकले कैसे, जब वहां पर आपने 7 लाख फौज वहां पर बिठा रखी है, आपने हर बड़ी सड़क के ऊपर आपके नाके लगे हुए हैं, वहां पर आम शहरी, आम सहाफ़ी एक सड़क से दूसरी सड़क पर नाके के बगैर नहीं जा सकता, तो वो पहुंचे कैसे? ये बड़े बहुत सारे सवालात हैं जिनका जवाब देना पड़ेगा। मोदी इंतजामिया ड्रामे करने की माहिर है, हर मरतबा ऐसे करते हैं। बिहार के इंतखाबात की तो अभी तारीख नहीं आई, वो तो जाके अक्टूबर-नवंबर में होने हैं। आपने क्या किया कि आपने एक ड्रामा स्टेज किया, आप वापस आए, आपने 1999 वाला अपना पुराना एक एजेंडा मंशूर निकाला, आपने सिंध ताश मुआहिदा मुअत्तल किया, और उससे अगले ही दिन आप बिहार पहुंच गए। बिहार पहुंच के आपने पाकिस्तान के खिलाफ तकरीर कर दी। यार थोड़ी सी भी कॉमन सेंस है। देखें, आप उस कॉमन सेंस को देखें जो नेहा सिंह राठौर ने दिखाई, जो वीडियो उसने बनाई और उसने सवाल किया मोदी से कि आप यहां पर आकर पाकिस्तान के खिलाफ एजेंडे के ऊपर, क्योंकि वहां पर जो नीतीश कुमार है, आप ये चाहते हैं कि नीतीश कुमार की बजाय इस दफा बीजेपी खुद हुकूमत बनाए, आप इत्तेहादी ना रहें, वहां पर आप दूसरे दर्जे की पार्टी ना रहें, ज्यादा सीटों के बावजूद वहां पर आप क्लीन स्वीप करें। आप उसके लिए वही काम कर रहे हैं जो आपने गुजरात में किया। देखें, अब आगे जो है दुनिया चीज़ों को समझ रही है। इस वक्त आपने आलमी बरादरी की बात की, अमेरिका
JD वेंस, उनकी एहलिया हिंदुस्तानी मौके पर मौजूद, क्या वो अमेरिका की इंडिया की आउट ऑफ द वे जाके सपोर्ट कर रहे हैं? नहीं कर रहे। आप सलामती कौंसिल में हमने जब मुकदमा पेश किया, वहाँ पर तमाम वीटो की पावर रखने वाली तमाम कुव्वतों ने हमारे साथ इत्तफाक किया कि इसकी वाकई की तहकीकात होनी चाहिए। आप अपने खित्ते में आ जाएं। कभी ये समझा जाता था कि नेपाल और श्रीलंका जो हैं वो इंडिया की जेब में पड़े हुए हैं, अब वो इंडिया की जेब में नहीं है। बांग्लादेश की हुकूमत एक तरफ रही, बांग्लादेश के अवाम सोशल मीडिया पर जिस तरह पाकिस्तान की सपोर्ट कर रहे हैं सबके सामने है। चीन के बारे में कहा जाता है, चीन के सफ़ीर ने वज़ीर आज़म से मुलाकात की, 2 मरतबा की, सदर मुमलिकत से मुलाकात की। उन्होंने जितनी दफ़ा ये चीज़ की, उन्होंने पाकिस्तान के इस मुतालबे की हमायत की कि वहाँ पर तहकीकात होनी चाहिए। देखें, दुनिया इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के साथ उस मौक़िफ़ पर खड़ी हुई है कि पहलगाम के वाक़े की तहकीकात की जाएँ। अब सवाल ये है कि अब जो ये कह रहे हैं कि हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, बात करेंगे, तो बात तो फिर वहाँ पर आएगी, तहकीकात पर आएगी। तो उसके लिए अब इनको असल में समझ आ गई है। वो जो कहते हैं ना कि हमसे टकराओगे तो जी पाओगे कैसे, हम तो जुल्म की हर दीवार गिरा देते हैं। और दूसरा ये मुझे कहना है कि ये जो कह रहे हैं ना कि आगे बढ़कर आगे क्या होगा, तो भाई आगे तो वफ़ा करोगे वफ़ा करेंगे, जफ़ा करोगे जफ़ा करेंगे। हम आदमी हैं तुम्हारे जैसे, जो तुम करोगे वो हम करेंगे, लेकिन बदला लेके। बिल्कुल ऐसा ही है। ज़बरदस्त किस्म की बात जो हो रही है। हमारे साथ मौजूद है हुमा बकाई साहिबा, बैनुल-अक़वामी अमूर पे वो इस वक्त वाबस्ता हैं, तो उनसे बात करते हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम हुमा, हाउ आर यू डूइंग? वेरी गुड, थैंक यू। Huma, how are you seeing the situation, in the entire region right now? देखिए, मेरा ख्याल है कि अभी भी इट्स अ डेवलपिंग सिचुएशन। ठीक है जी, एक बात तो एस्टैब्लिश हुई है कि पाकिस्तान ने ज़बरदस्त पुशबैक दिया है, और जो इंडियन प्रोपेगेंडा था वो बिल्कुल समझिए सब्ट्रैक्ट हो गया। उसको हमने इतने अच्छे तौर पे काउंटर किया है क्योंकि हम इसको बहुत अच्छे तौर लेकर चले। इनिशियली हमने स्ट्रैटेजिक रिस्ट्रेंट को मुजाहरा किया, फिर हमने अटैक को रिपल्स किया, और उसके बाद हमने बात की है अब काउंटर अटैक की, यानी जो जवाब दिया। यानी 6 और 7 मई को जो उन्होंने हमारे बच्चों और औरतों के साथ जुल्म किया था, उसका हमने जवाब दिया। तो असेंशली ग्रेजुअल बिल्डअप था और बहुत अच्छा पुशबैक था, और हमने इंटरनेशनल पब्लिक ओपिनियन को अपने साथ लेकर चले हैं और फिर इस सूरत हाल को आगे बढ़ाया है। तो एक और जो अहम बात है वो ये है कि वी आर ऑन द राइट साइड ऑफ इंटरनेशनल लॉ। एज पर जिनेवा कन्वेंशन हमें जवाब देने की इजाज़त थी, हमें जवाब देना हम पर बनता था, और हमने स्ट्रैटेजिक रिस्ट्रेंट का मुजाहरा किया उस वक्त तक जब तक इंडिया ने पे दर पे कई टॉक्सिक प्रोवोकेशंस नहीं की। अब मैं समझती हूँ कि जो सूरत हाल है वो थोड़ी सी क्रिटिकल है, क्योंकि किस तौर तब्दील होगा साउथ एशियन मैट्रिक्स, किस तौर तब्दील होगी यहाँ की सियासत, किस तौर तब्दील होगा खित्ते में इंडिया का रवैया, और किस तौर इस पूरी इक्वेशन में अब चाइना को सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते। मेरा तो ज़ाती ख्याल है कि अमेरिका को भी रीथिंक करना चाहिए कि उन्होंने जो इतना कन्वर्जेंस की है न्यू दिल्ली के साथ इस हवाले से कि जी चाइना को काउंटर करना है, खित्ते में चाइना को इंडिया को चाइना के बरखिलाफ खड़ा करना है, तो मुझे तो लगता है कि उस कॉन्स्ट्रक्ट के बारे में भी चाहिए, और ऑपरेशन सिंदूर का कुछ उसके समझिए फॉल आउट होना चाहिए इंडिया के ऊपर भी। फॉर एग्जाम्पल, इंडिया इस तरह हर 2 साल बाद खड़े होकर अपनी इंटरनल पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग के लिए, इलेक्टोरल गेम्स के लिए पाकिस्तान पे फिंगर पॉइंटिंग ना करे, हम बिला वजह डिफेंसिव पे हो जाते हैं। एक तो ये इक्वेशन चेंज होगी। दूसरी इक्वेशन जो जरूर चेंज होनी चाहिए वो है सिंतास मुआहदा। वो हमें उसके जो अबायंस में चीज़ है वो वहाँ से निकलनी चाहिए और उस पर रिवर्सल होनी चाहिए। बल्कि मैं तो सादी तौर पर समझती हूँ इंडिया को माफ़ी मांगनी चाहिए, क्योंकि वही एक्ट ऑफ वॉर था। पाकिस्तान ने तो एक्टिव हमले का जवाब दिया है जब उन्होंने सिंतास मुआहदा से वो निकले थे, तो वही एक्ट ऑफ वॉर था इन सब फेज। और एक बात अगर आप मुझे 2 मिनट इजाजत दें। जी जी।
تو میں اور کہنا چاہتی ہوں وہ یہ کہ اس وقت جو اس پورا کچھ ہو رہا تھا اس میں پاکستان نے ایک اور نئی فرض کیا ہے، اور وہ نیا فرض یہ ہے کہ ہم نے وہ ٹریننگ سینٹر تباہ کیا ہے جہاں انڈیا ٹریننگ دیتا تھا لوگوں کو افغانستان کے تھرو پاکستان میں پینیٹریشن. دس واز اے فرسٹ. آج سے پہلے یہ کبھی پاکستان نے نہیں کیا. دس مے ناٹ بی دا لاسٹ. ٹھیک ہے، باہر بین الاقوامی امور ہما بخاری ہمارے ساتھ موجود تھیں، اور جو ابھی کی سچویشن بن رہی ہے انہوں نے بھی کچھ سوال اٹھائے ہیں. وہی سوال میں رؤف کلاسرا صاحب آپ کی جانب آؤں گا کہ اب آگے کیا ہوگا. انڈیا نے حملہ کیا، پاکستان نے ڈیفینڈ کیا، 5 ان کے طیارے گرائے، ان کے متعدد ڈرونز، ٹو بی اسپیسیفک 77 ڈرونز جو کہ DGISPR نے کہا یا تو ان کو نیوٹرلائز کیا یا تو ان کو گرایا گیا. اس کے بعد جو پرووکیشن جاری تھی انڈیا کی جانب سے، اس کے بعد پاکستان نے آج صبح جواب دے دیا. اب آگے کیا ہونے جا رہا ہے، کیا ہونا چاہیے؟ اب یہ ڈی ایسکیلیشن جو ہو رہی تھی، اب یہ جو معاملہ ہے اس کو ختم ہونا چاہیے یا پھر یہ بھی چلے گا؟ پاکستان تو میرا نہیں خیال ہے کبھی اس حق میں تھا کہ ایسکیلیشن ہونا چاہیے. ہم تو ڈے 1 سے یہ سٹانس تھا ہماری حکومت کا وچ واز ویری ریزنیبل، اور جس پہ پوری دنیا نے ان کو سپورٹ بھی کی کہ پہلے آپ تحقیقات کریں، اور ہم نے اپنے کو آفر کیا تھا. اب بھی آفر کیا تھا، اور مجھے یاد پڑتا ہے 2008 میں جب ممبئی اٹیکس ہوئے تھے اس وقت بھی آفر کی گئی تھی کہ جب انہوں نے یہ الزام لگایا تھا کہ ممبئی اٹیکس کے پیچھے بھی پاکستان ہے، تو مجھے یاد پڑتا ہے کہ اس وقت بھی یہ پرائم منسٹر جو یوسف رضا گیلانی صاحب تھے، پیپلز پارٹی کی حکومت تھی، تو اس وقت بھی یہ بات ہوئی تھی. اور جناب کیانی صاحب جو آرمی چیف ہے، جناب شجاع پاشا جو ہیں وہ DGISI تھے، کہ ہم اپنا DGISI جو ہے تو ہم انڈیا بھیجنے کو تیار ہیں. اتنی بڑی آفر کی گئی تھی اس وقت کہ اگر آپ کو شک ہے تو ہم آپ کے ساتھ بیٹھ کے تمام معاملات دیکھنے کو تیار ہیں. اس طرح کی پیشکش جو ہے مطلب آپ کو ہمیشہ قبول کرنی چاہیے. آپ کو جتنا بھی یقین ہی کیوں نہ ہو کہ مان لیا جی کہ میں برا ہوں، میں مان لیا جناب کہ آپ کو پورا یقین ہے کہ رؤف ہے نا از ناٹ اے گڈ گائے، لیکن اگر رؤف یہ آفر کر رہا ہے کہ جناب کہ میں تیار ہوں اپنے آپ کو سرنڈر کر کے آپ سے بات چیت کرنے کے لیے اور میں اپنی صفائی دینے کو تیار ہوں، پھر آپ کو تھوڑی سی عقل کی بات سننی چاہیے. سو ایک بات تو یہ ہے کہ میرا خیال ہے وہ انہوں نے جو اپنے آپ کو ایک روڈنیس اور ایک ایروگینس ہمیں نظر آتی تھی، وہ سیڈلی وہاں پہ انڈین اسٹیبلشمنٹ میں یا انڈین پولیٹیکل یہ لیڈرشپ میں یا میڈیا میں، سو وہ اگین بہت انفارچونیٹ تھی. نمبر 1. دوسرا جو ہے کہ یورپینز اور امریکنز نہیں چاہتے کہ پاکستان اور انڈیا کی ان کی کنفرنٹریشن ہو. وہ انڈیا کو وہ آ کے امپورٹنس دیتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں. ابھی جیسے میں نے کہا امریکنز نے بھی اسلحہ دینا شروع کیا، ماضی میں تو رشیا سے لیتے تھے، اب وہ یہ اس سے امریکہ سے زیادہ لیتے ہیں، یا آپ کو اسرائیل اسلحہ دے رہا ہے یا آپ نے فرانس سے لیا ہے. اب یہ بالکل ڈیورجن ہوئی ہے. ماضی میں ایسے نہیں ہوتا تھا، امریکن یورپین اسلحہ نہیں دیتے تھے ان کو انڈیا کے، وہ رشیا سے لیتے تھے. آپ کو ان کے ساتھ الائنس بنا ہے، وہ اس وجہ سے انہیں اسلحہ نہیں دے رہے کہ آپ نے پاکستان سے جنگ لڑنی ہے اور پاکستان کے ساتھ انگیج ہو جانا ہے. وہ اسلحہ اس لیے دے رہے تھے کہ آپ نے چائنا کے اگینسٹ انہوں نے کھڑا کرنا ہے. آپ کو آپ کی انڈیا کی جو ضرورت ہے اس کو ویسٹ کو یا امریکہ کو پاکستان کے خلاف نہیں ہے، وہ چائنا کے خلاف ہے. جب وہ یہ دیکھتے ہیں کہ یہ جو اگین اگر اس میں انڈینز ہیں یہ چائنا کی طرف رخ نہیں کرتے، وہاں پہ یہ جنگ یا حملے نہیں آپ دیکھیں گے. حالانکہ آپ کو یاد ہو لداخ میں کتنی بڑی ساری وہ کہتے 2000 شاید ان کا رقبہ جو تھا وہ انہوں نے لے لیا تھا انہوں نے چائنا. وہاں پہ کوئی ان کا گرفیل بھی نہیں جاتا، کوئی مگ بھی نہیں جاتا، کوئی چائنا پہ اٹیک بھی نہیں کریں گے، میزائل بھی نہیں بھیجیں گے. کچھ ہمارے انڈین دوست بھی ہیں تو ان سے میں یہ بات کہہ رہا تھا، تو میں کہ سارا غصہ، سارا ایگریشن، سارے رفیل، سارے مگ شگ جو بھی ہمارے لیے رکھے ہوئے ہیں کچھ ذرا چائنا کی طرف بھی رخ کر لیا کریں. وہ بھی تو آپ کے ساتھ سرحدی جھڑپوں میں انوالو ہوتے ہیں. آپ کے بہت سارے آپ کے سولجر جو ہیں جو آپ کی فسٹ فائٹ ہوئی تھی تو اس میں بہت سارے جانیں انہوں نے بھی دی تھی. اس طرف رخ نہیں کرتے، ساری دنیا کا غصہ وہاں پہ نکالنے آ جاتے ہیں. نمبر 1. دوسری چیز سر جو ہے اسی لیے جو اس وقت آپ نے بات کی کہ واٹ نیکسٹ، جی مجھے یہ لگتا ہے کہ دنیا کو احساس ہوا ہے، دنیا پہلے اتنا سیریس نہیں لے رہی تھی، زبانی کلامی دے رہی. یو کے کو ہم نے دیکھا، یو کے سیڈلی جو ہے ان کے فارمر جو پرائم منسٹر تھے ان کا تو اسٹیٹمنٹ پڑھ کے بہت سارے لوگوں کو مایوسی ہوئی ہے جو ان کے انڈین یہ اوریجن کے تھے، جنہوں نے بالکل کھل کے انہوں نے سپورٹ کیا جی ان کو رائٹ ہے وہ پاکستان پہ حملے کرے، بلا چیزیں کرے. اب یو کے بھی سپورٹ نہیں دے رہا تھا. یورپین یونین ہمیں مطلب اس دفعہ بالکل یہ خاموش نظر آئی ہے، وہ بھی ایک طرح کے انڈیفرنٹ تھے. شاید اس کی وجہ فرانس بھی ہے، میجر کنٹری ہے جنہوں 60,000 کا ان کو یہ کروڑ کے ان کو وہ ملا، بزنس ملا ہے. امریکنز بھی ہم نے دیکھا کہ امریکن انوالو تو تھے لیکن وہ شاید نظر نہیں آ رہا تھا. اب یہ ہوا ہے کہ جو ہی رسپانس ہوا ہے اور ڈائریکٹ وار شروع ہوئی تو دنیا کو احساس ہوا ہے کہ سم تھنگ از گون رانگ ٹیریبلی، اور سارے میرا خیال ہے دوڑے ہیں. اور جس کی وجہ سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک تو رسپانس کی وجہ سے انڈین جو میڈیا ہے ذرا تو وہ بھی ٹون اس کی ٹھیک ہو گئی ہے، اور باقی جو لیڈرشپ تھی جو ہم یہاں سے کہہ رہے تھے کہ بیٹھ کے بات چیت کریں، کوئی آدمی مطلب نہیں چاہے گا. یوکرین میں ہم نے تباہیاں دیکھی ہیں، ہم نے دنیا کے دیگر خطوں میں دیکھے، جنگ کوئی بھی نہیں چاہے گا. الٹیمیٹلی آپ نے ٹیبل پہ آنا ہے.
इट्स ए गुड थिंग कि दोनों मुल्क डीएस्केलेट करना चाहते हैं, इंडियंस की तरफ से भी हौसला अफजा बात हो रही है कि लेकिन उनको रोज साहब encourage करना डीएस्केलेट चाहिए। करवाने के तो वो लिए कह रहे हैं एक हम- टेबल पे मुलाकात करवाने के लिए, बात करवाने के लिए सालिसी कौन करेगा? क्योंकि कहा यह जा रहा था, कल इंटरनेशनल मीडिया भी इस बात को कोट कर रहा था कि डायरेक्ट बातचीत हो रही है। सागदार ने इस चीज को कोट किया, जिसको DGISPR ने कहा कि डायरेक्ट बातचीत नहीं हो रही, हो सकता है कि कोई सालिस हो बीच में, तुर्किया हो या चाइना हो या कुछ इस तरह के ममालिक जो उनसे बात हो और आगे से बात हो तो ये मामला बेहतर होगा। अब कौन से ममालिक हैं जो कि एक रवायती दुश्मनों के दरमियान सुलह करवाने के लिए अपनी साख भी मुतासर कर सकते हैं? आपने इसमें दो, इसमें मेरा ख्याल ऑप्शंस हो सकते हैं। एक तो ऑफ कोर्स जब आपकी बात होती है कि डायरेक्ट बात करें तो दो ऑप्शंस हैं हमारे पास। एक तो ये कि हमारे NSA हैं, इस वक्त DGISI जो है आसिम मलिक साहब जो जनरल साहब हैं, NSA माजी में भी, अगर कुछ दिन पहले भी उनकी बात हुई थी अजीत डोवल साहब से, मेरा ख्याल उनकी गुफ्तगू हुई थी। सो वो लाइंस ऑफ कम्युनिकेशन अभी भी ओपन की जा सकती हैं। डायरेक्ट अगर आपने बातचीत करनी है, दोनों मुल्क चाहते हैं डीएस्केलेट करें, एक दूसरे को श्योर कराया जाए कि ना आप अटैक करेंगे ना हम करेंगे, बिल्कुल थोड़ा उस पर चले जाएँ जो आपकी पोजीशन थी 2-3 दिन पहले वाली पोजीशन थी। सो एक सबसे बड़ा मैं समझता हूँ जो आपके पास ऑप्शन है वो आपके NSAs हैं, वो इंडियन NSA हो, वो पाकिस्तानी NSA, और कुछ दिन पहले जैसे मैंने कहा बातचीत भी होगी थी, वो भी हो सकती है, एक नंबर 1, एंड इट विल बी मोर फ्रूटफुल, मोर इफेक्टिव, और ये जल्दी हो सकती है। दूसरी चीज़ जो अमेरिकन हैं, जब अमेरिकन ये कहते हैं ना कि आप आपस में बातचीत करें, तो इसका मतलब ये नहीं है कि दूर से बैठे कह रहे हैं, वो फिर आपको एक दूसरे के साथ वो कराएंगे, राब्ता करवाएंगे, आपको दरमियान में वो कहीं ना कहीं पे बैठे होंगे, ये मॉनिटर कर रहे होंगे गुफ्तगू को। ये नहीं होगा कि आपको कहा जाएगा आपस में बातचीत कर लें, अगर अमेरिकन कर रहे हैं, एंड दे आर ये कॉन्स्टेंटली टॉकिंग टू पाकिस्तान एंड इंडियंस एज वेल, दोनों से बातचीत कर रहे हैं। सो उसमें वो भी हो सकते हैं। सऊदीज, आपने फॉरेन मिनिस्टर को देखा आज उन्होंने अपना प्रेस रिलीज भी निकाला है, फिर UAE वगैरह है, कतर है, ईरानियन, सो उसमें बहुत सारे ममालिक हैं जो पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान इनको बिठा के, अब मेज़ पे तो उन्होंने नहीं बैठना साथ में, ये 3 इधर लोग बैठे हों 3 उधर बैठे हों कि हाँ जी क्या गुफ्तगू हो रही है। अल्टीमेटली दे विल ब्रिंग देम टू टेबल। जो गुड थिंग इज इन द बैड टाइम्स, मैं कहता हूँ कि इंडिया भी कह रहा है कि हम डीएस्केलेट चाहते हैं, पाकिस्तान भी कह रहे हैं, और मेरा ये ख्याल है दिस टाइम दे दोनों जो है ना दे मीन बिजनेस। इंडिया भी लग रहा है कि सीरियस है इस बात में, माजी में नहीं लग रहा था, वो तो इस बात पे आ नहीं रहा था कि पाकिस्तान अटैक कर रहे हैं। आज उनकी टोन टेनर में, उनके मीडिया में या उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेज में मेरा ख्याल है सीरियस, आज सीरियसनेस नजर आई है, और इसका दबाव जो पीछे है, एक तो पाकिस्तान का रिस्पॉन्ड है द वे दे हैव रिस्पॉन्डेड, और दूसरा जो है मेरा ख्याल अमेरिकन ने इस दफ़ा उनसे सीरियसली बात की है कि बस ये काफ़ी हो गया, इनफ इज़ इनफ, अब टेबल पे हैं आप।